अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबरनामे में आपका खैर मख्तूम है। मैं हूं अर्शिया शेख। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। आइए जानते हैं सेहत से मुतालिक कुछ अहम बातें। ज़हनी सेहत तवज्जो चाहती है। मौजूदा दौर की बरक़ रफ्तार तरक्की ने बिलाशुबा माजी की निस्बतन अब ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आसानियाँ फराहम की है। इसके बावजूद यासियत, अफसरदगी, डिप्रेशन के मरीजों की तादाद में तेज़ी से इजाफा है। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक हिंदुस्तान में हर 5 में से एक फ़र्द मुख्तलिफ अक़साम के ज़हनी मसाइल का शिकार हो गया है। बाज़ अफराद मुख्तलिफ मसाइल परेशानी के हाथों इस कदर मायूसी, नाउमीदी का शिकार हो जाते हैं कि उनकी समझ में नहीं आता है ज़िंदगी की डोर थामे रखे या मौत को गले लगा ले। इसी ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में कभी कोई बाप तो कभी कोई माँ हालात से तंग आकर अपने लखते जिगरों को बेरहमी से मौत के हवाले करके खुद भी अबदी नींद सो जाते हैं। ज़हनी अमराज के माहिरीन के मुताबिक ये नौबत तब आती है जब ज़हनी सेहत मुतासिर हो और ये अमल एक लम्हे का हादसा नहीं होता, बल्कि ये आहिस्ता आहिस्ता ज़हनी सेहत मुतासिर होने का नतीजा है। सर्वे के मुताबिक 17% हिंदुस्तानी अपने ख़ानदानी घरेलू मसाइल, 15% आमदनी की कमी, 14% बेरोज़गारी, 13% अपनी मुलाजिमत, जबकि 8% अपनी सेहत को ज़हनी तनाव की बड़ी वजह करार देते हैं। माहिरीन ज़हनी अमराज का कहना है कि ज़हनी सेहत का इन्हिसार अमल और रद्द अमल के दरमियान तवाज़ुन कायम रखता है और एक मुतवाज़िन ज़िंदगी ही खुशगवार ज़िंदगी होती है। और जब ज़िंदगी में तवाज़ुन बिगड़ने लगता है तो ज़हनी नफ्सियाती मसाइल और उलझनें सर उठाने लगती है। इसका मतलब ये है कि अच्छी मुतमईन ज़िंदगी गुजारने के लिए सिर्फ जिस्मानी सेहत ही नहीं बल्कि ज़हनी सेहत का भी ख़ास ख्याल रखा जाए। ज़हनी सेहत हमारी ज़िंदगी के हर पहलू का अहाता करती है, लिहाजा आज ही से अपने मालूमात ज़िंदगी क़नाअत के साथ खुश असलूबी से अंजाम देना शुरू कर दे। मजहबी फ़राइज़ अक़ीदत से अंजाम दे, मुस्बित सोचे, एक दूसरे के लिए आसानी पैदा करे, ऐसी मुस्बित जिस्मानी सरगर्मियाँ अख्तियार करे जो जिस्म और जहन दोनों को मुतहरिक रख सके। माना कि मौजूदा दौर सोशल मीडिया का है, लेकिन इसे कहीं ज़्यादा ज़रूरी अपनी समाजी ज़िंदगी पर तवज्जो देना है, क्योंकि मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, टैबलेट और दीगर गैजेट्स के ज़्यादा इस्तेमाल ने ख़ास तौर पर हमारे बच्चों, नौजवान को खेलकूद और जिस्मानी सरगर्मी से दूर कर दिया है। सर्दियों का मौसम शुरू हो रहा और मौसम की तब्दीली के साथ ही बहुत सी बीमारियां भी फैल गई है, जिसमें इन्फ्लुएंजा बहुत आम है। इन्फ्लुएंजा, जिसको आमतौर पर फ्लू भी कहा जाता है, इंसानों में पाई जाने वाली एक वायरल बीमारी का नाम है। इस वायरस को ये वायरस कहते हैं। ये बीमारी परिंदों, दूसरे ममालिया जानवरों में पाई जाती है। इन्फ्लुएंजा को उमूमन दूसरी निज़ामी तनफ़ुस की बीमारी, ख़ास तौर पर आम जुकाम से मिलाया जाता है, लेकिन ये एक अलग बीमारी है जो ख़ास वायरस से होती है। मतली उल्टी होती है, जबकि आम जुकाम में ऐसा कुछ नहीं होता। दूसरे निज़ामी तनफ़ुस की बीमारी का बास बन जाती है। एक अहम बात जो याद रखनी चाहिए कि अगर इन्फ्लुएंजा साल में किसी भी वक्त हो सकता है, लेकिन इसका हमला ज़्यादातर सर्दी में होता है और उन इलाकों में भी ये ज़्यादा फैलता है जहाँ नमी और हब्स होता है। इस सिलसिले में सबसे अहम बात यह है कि अगर आप बीमार हो तो अपने कमरे में रहें ताकि दूसरे लोग महफूज रहें, और अगर कोई दूसरा बीमार हो तो इससे फासला रखें ताकि आप महफूज रह सकें। बीमार लोगों को चाहिए कि खांसते और छींकते वक्त नाक और मुंह पर रुमाल रखें, अपने हाथ और मुंह साबुन और पानी से धोते रहे ताकि जरासीम से महफूज रख सके। बगैर धोए अपनी आंखों, नाक और मुंह को छूने से गुरेज करें। तंदुरुस्त लोग अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए पूरी नींद जरूर लें। पुदीने की सब्ज ताज़ा पत्तियां देखकर और उनकी खुशबू से एक खुशगवार सा एहसास जन्म लेता है। शायद आपने कभी ये गौर न किया हो कि ये खुशबूदार पौधा कितनी अहमियत का हामिल है। आमतौर पर लोग यही जानते हैं कि पुदीने का इस्तेमाल सिर्फ खानों में खुशबू और जायके के लिए किया जाता है। हालांकि छोटी छोटी पत्तियों वाले इस पुदीने को कुदरत ने मुतअद्दिद खुसूसियात से मालामाल किया है। इसके एक अहम फायदा जहरीले कीड़े मकोड़ों के जहर का असर ज़ायल करना है। इसका तजुर्बा करना हो तो कभी किसी जहरीले कीड़े के काटने के मुकाम पर पुदीने की पत्तियां मल दें या फिर पुदीने का रस मुतासरा जगह पर लगा कर देखें। फौरी तौर पर जलन और दर्द में इफाका होगा। पुदीने के मुतअद्दिद अक़साम हैं, जिनमें 3 नाम हैं: जंगली, पहाड़ी, बस्तानी, जिसे नहरी पौधे भी कहा जाता है। यूं तो उन अक़साम में पहाड़ी किस्म ज़्यादा ख़वी है, लेकिन कसरत और आसानी से दस्तयाब होने वाली किस्म बस्तानी है। इसके पत्तों की अलग ही पहचान है। ये छोटे पत्तों वाला पुदीना होता है। इसे सेहत के लिए मौसर करार दिया जाता है। इसके फवायद हस्ब ज़ैल है: पेट के अमराज, पुदीने की पत्तियों का ताज़ा रस लीमू और शहद के साथ पीने से मैदे की बीमारी से इफाका होता है। पेट की किसी भी किस्म की खराबी में 1 चम्मच पुदीने का रस 1 कप पानी में मिलाकर पिए, फौरी इफाका होगा। खांसी, जुकाम, पुदीने की पत्तियों का रस काली मिर्च और काले नमक के साथ चाय की तरह उबाल ले और उबाल कर पीने से सर्दी, खांसी, बुखार में राहत मिलेगी। खै और मतली, अगर खाना हजम ना हो और दिल मतलाने लगे तो इस सूरत में एक पतीले में 1 गिलास पानी लेकर इसमें खुश्क पुदीने के पत्तियों का पाउडर, 1 चाय का चम्मच और छोटी इलायची का पाउडर आधा चमचा चाय का चम्मच डालकर उबाल ले। खदरे ठंडा होने पर पी ले।
سر درد، پودینے کی تازہ پتیوں کو کچل کر ان کا لیپ پیشانی پر لگانے سے فوری آرام ملتا ہے۔ نظام ہضم، پودینے کا استعمال خاص طور پر نظام ہضم سے جملہ امراض میں مفید ثابت ہوگا۔ بھوک نہ لگنا، پیٹ پھولنا اور کھٹی ڈکاریں آنا متلی اور خے کے مریضوں کے لیے بھی کافی فائدہ مند ہے۔ یا پھر پتی اچھالنا یا چھپاکی، پودینہ الرجی کے خلاف مؤثر ثابت ہوتی ہے، خصوصاً الرجی کے ایک شدید قسم جسے طبی اصطلاح میں شرح یا عام طور پر پتی اچھلنا یا چھپاکی کہا جاتا ہے۔ اس مرض میں پودینے کے پتوں کی چائے بنا کر پلایا جاتا ہے جو جلد کی جلن اور خارش رفع کر دیتی ہے۔ پودینہ حسن کا محافظ بھی ہے، اس کی پتیاں چہرے کے داغ دھبوں کو دور کرتی ہے۔ اس کے لیے تازہ پودینے کی پتیوں کو انگور یا گنے کے خالص رس کے ساتھ پیس کر چہرے کے متاثرہ حصے پر لیپ کرے، چند ہی روز کی پابندی سے داغ دھبے دور ہو جائیں گے۔ اگر بچھو، بھیڑ، بلی یا چوہے وغیرہ کے کاٹنے پر پودینے کو پیس کر اس کا لیپ متاثرہ مقام پر لگایا جائے تو اکثر ثابت ہوگا۔ ماہواری کی تنگی یا کمی، صبح شام پودینے کی چائے ایک کپ پینے یا پودینے کی تازہ پتیوں کا رس استعمال کرنے سے اس تکلیف سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ بلڈ پریشر، متلی، خے، خصوصاً حاملہ خواتین کی خے اور متلی، دائمی قبض، پتی اچھلنے نظام ہاضمہ کی خرابی کو دور کرتا ہے۔ صبح ان اجزاء کو ملا کر چھان لے، پھر چھانا ہوا پانی پی لے۔ سردی کے موسم میں اس پانی کو نیم گرم کر کے بھی پیا جا سکتا ہے۔ بس ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ اگر آپ زکام میں مبتلا ہے یا گلا خراب ہے تو اس نسخے کے استعمال سے گریز کریں۔ آدھے صد قدر جس کے ساتھ متلی اور خے محسوس ہو ان کے لیے بھی مجرب ہوگا، اور مزید تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ پودینے میں اعصاب کو سکون پہنچانے اور نیند لانے والے اجزاء بھی پائے جاتے ہیں۔ تل ایک روغنی بیج ہے جو موسم سرما میں خشک میوے کے طور پر رغبت سے استعمال کیا جاتا ہے۔ تل کو فارسی میں کنجد کہا جاتا ہے۔ سفید، سیاہ اور سرخ، ہمارے یہاں زیادہ تر سفید تل استعمال ہوتی ہے۔ جدید تحقیقات کے مطابق تلوں میں حیاتین، میگنیشیم، فاسفورس، تانبا، زنک، فائبر، تھیامین، لمحیات، کاربوہائیڈریٹس، نشاستہ وغیرہ پائے جاتے ہیں۔ تلوں کو نباتیاتی گوشت بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس میں لیسیتھین کی خاصی مقدار پائی جاتی ہے۔ واضح لیسیتھین ایک فاسفورس آمیز چکنائی ہے جو پٹھوں کی صحت کے لیے انتہائی اہم گردانی جاتی ہے۔ تل جسم کو ٹوٹ پھوٹ سے بچاتی ہے، جسم کی خلیات بافتوں کی افزائش میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اعصاب، ذیابیطس، بلند فشار خون، سرطان، ہڈیوں کی کمزوری، دل کے امراض جلد کے لیے بہت مؤثر ثابت ہوتی ہے۔ ذہنی دباؤ سے نجات کے لیے ایک عمدہ ٹانک کا درجہ رکھتی ہے۔ جو افراد ذہنی دباؤ کا شکار ہو وہ سردیوں میں تلوں کا لازم استعمال کریں۔ موسم سرما میں عام طور پر عمر رسیدہ افراد، بعض نوعمر بچوں کو کثرت سے پیشاب آتا ہے اور رات کو بار بار اٹھنے سے نیند کا سلسلہ خراب ہوتا ہے۔ اس طرح بعض کم عمر بچے بستر پر ہی پیشاب کر دیتے ہیں۔ ایسے افراد روزانہ صبح شام تل کا آدھا چائے کا چمچ استعمال کریں، جلد افاقہ ہوگا۔ تلوں کا تیل یونانی ادویہ سمیت کھانا پکانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ اس کی ایک اہم خوبی یہ ہے کہ یہ طویل عرصے تک خراب نہیں ہوتے ہیں۔ دن میں 2 بار نیم گرم پانی سے تل کھانے سے ماہواری کے دوران ہونے والے درد سے افاقہ ہوتا ہے۔ تل ہڈیوں کو مضبوط، نظام ہضم کو بہتر بناتا ہے، فائبر کی وجہ سے قبض کشا ہوتے ہیں۔ ہلکے بھنے ہوئے تلوں کو ہرا دھنیا، پودینہ، سبز مرچ، لہسن، بھنے ہوئے سفید زیرے اور نمک کے ساتھ پیس کر لیموں کا رس ملا کر چٹنی بنائی جاتی ہے جو باجرے، مکئی اور چنے کی روٹی کے ساتھ کھائی جاتی ہے۔ یہ چٹنی ذائقے میں لذیذ اور صحت کے لیے مؤثر ہوتی ہے۔ اسی طرح تلوں کے شیرے کو پانی میں پیس کر پینا معدے کی تیزابیت ختم کرتی ہے۔ جدید تحقیقات نے بھی تلوں کو غذائی اجزاء سے بھرپور اور نظام ہضم کے لیے مفید اور مؤثر قرار دیا ہے۔ ناظرین، وقت ہو چکا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ بریک کے بعد کی خبروں میں دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب۔ اسی کے ساتھ نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتی ہے۔ اللہ حافظ۔